अगर बलूचिस्तान के संगलाख पहाड़ों, चागी के सुनसान रेगज़ारों और ज़मीन की खामोश तहों के अंदर झांक सकें तो शायद आपको एहसास हो कि पाकिस्तान सिर्फ़ एक गरीब मुल्क नहीं बल्कि एक ऐसा मुल्क है जिसके कदमों तले कुदरत ने अरबों डॉलर का ख़जाना दफन कर रखा है। सोना, तांबा, चांदी और नायाब मादनियात। लेकिन फिर सवाल वही पैदा होता है कि अगर पाकिस्तान के पास इतनी दौलत मौजूद है तो आखिर अवाम महंगाई, बेरोज़गारी, कर्ज़ों और IMF के प्रोग्रामों में क्यों जकड़े हुए हैं। दोस्तों, हकीकत ये है कि पाकिस्तान की कहानी सिर्फ वसाइल की नहीं बल्कि उन वसाइल पर अख्तियार, ताकत, सियासत और मफादात की कहानी भी है। बलूचिस्तान के रिकोडेक को दुनिया के बड़े गैर इस्तेमाल शुदा कापर और गोल्ड मंसूबों में शुमार किया जाता है, जहां बैनुल अक़वामी अंदाज़ों के मुताबिक सोने और तांबे के बहुत बड़े ज़खायर मौजूद हैं। और यही वजह है कि आलमी कंपनियां, सरमायाकार और ताकतवर ममालिक इस मंसूबे में गैर मामूली दिलचस्पी रखते हैं। मैं हूं आसिफ किशकोरी और आप देख रहे हैं ज़मीन की बात। दोस्तों, पाकिस्तान का रिकोडेक मनसूबा गुज़िश्ता कई दहाइयों से तनाज़ात, अदालती मुकदमात, सियासी फ़ैसलों और खुफिया ताकत के मराकज़ के असर रसूख का शिकार रहा है। एक वक्त आया जब गैर मुल्की कंपनियों के साथ किए गए मुआहदों पर सवालात उठे। नाक़दीन ने कहा कि पाकिस्तान ने अपने वसाइल की असल कीमत का दुरुस्त अंदाज़ा लगाए बगैर मुआहदे किए। कुछ हलकों ने इल्ज़ाम लगाया कि सियासी अशराफिया और ताकतवर तबकात ने कमीशन, सियासी फ़ायदे और ज़ाती मफादात के तहत ऐसे फ़ैसले किए जिनसे मुल्क को अरबों डॉलर का नुकसान पहुँचा। और यही वजह थी कि रिकोडेक का मामला बैनुल अक़वामी सालसी अदालतों तक पहुँचा और पाकिस्तान को भारी जुर्मानों के ख़तरे का सामना भी करना पड़ा। बाद में नए मुआहदे हुए जिनके तहत गैर मुल्की कंपनी बैरिक गोल्ड और पाकिस्तानी हुकूमत के दरमियान शराकत दारी कायम हुई, जिसमें वफाकी हुकूमत और बलूचिस्तान हुकूमत को भी हिस्सा मिला। लेकिन यहाँ असल सवाल सिर्फ मुआहदे का नहीं बल्कि उस सोच का है जिसके तहत पाकिस्तान अक्सर खाम वसाइल बेच देता है जबकि असल मुनाफा वैल्यू एडिशन करने वाले ममालिक ले जाते हैं। सोना और तांबा हमारी ज़मीन से निकलता है, मगर रिफाइनिंग, प्रोसेसिंग और आलमी मंडी में असल कीमत बनाने का अमल अक्सर बैरून मुल्क होता है। यानी ज़मीन हमारी, वसाइल हमारे, लेकिन असल दौलत का बड़ा हिस्सा दूसरे मुल्कों की सनतों में तब्दील हो जाता है। यही वो मकाम है जहां अवाम पूछते हैं कि आखिर पाकिस्तान अपनी मादनियात खुद क्यों नहीं निकाल सकता। क्यों हम आज भी गैर मुल्की कंपनियों और बैरूनी सरमायाकारी के बगैर इतने बड़े मंसूबे मुकम्मल करने की सलाहियत नहीं रखते। इसका जवाब सिर्फ एक लफ्ज़ में नहीं बल्कि पूरे निज़ाम में छुपा है। दहाइयों तक पाकिस्तान में सियासी अदम इस्तेहकाम, पॉलिसियों की तब्दीली, करप्शन, ब्यूरोक्रेसी, ताकतवर गुरूहों के मफादात और कमज़ोर सनती ढांचे ने ऐसे मंसूबों को मुस्तकिल बुनियादों पर आगे बढ़ने नहीं दिया। हर हुकूमत ने दावा किया कि वो मुल्क के वसाइल अवाम के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करेगी, लेकिन अवाम के सामने सवाल आज भी वही है कि आखिर इन वसाइल से आम आदमी को क्या मिला। बलूचिस्तान आज भी पाकिस्तान के गरीब तरीन सूबों में शुमार होता है, हालांकि कुदरती वसाइल का सबसे बड़ा ख़जाना उसी सरजमीन में मौजूद है। नाक़दीन ये भी कहते हैं कि माजी में बाज़ हुक्मरानों और बाअसर शख्सियात ने कौमी वफाद से ज़्यादा अपने सियासी और माली मफादात को तरजीह दी। यही वजह है कि पाकिस्तान कई बार ऐसे मुआहदों में उलझता रहा जहां शफाफियत पर सवाल उठते रहे। कुछ तज्ज़ियाकारों का मानना है कि सिर्फ सियासतदान ही नहीं बल्कि ताकतवर इदारों, इस्टेब्लिशमेंट और बैनुल अक़वामी मफादात के दरमियान भी हमेशा एक खामोश कशमकश मौजूद रही कि पाकिस्तान के वसाइल पर असल अख्तियार किसका होगा। यही वजह है कि मादनियात का शोबा अक्सर कौमी सलामती, सरमायाकारी, खारजा पॉलिसी और खुफिया ताकत के तवाज़ुन का हिस्सा बन जाता है। लेकिन दूसरी तरफ ये हकीकत भी मौजूद है कि इतने बड़े मंसूबों के लिए अरबों डॉलर की सरमायाकारी, जदीद मशीनरी, तकनीकी महारत, सिक्योरिटी और आलमी सतह की माइनिंग टेक्नोलॉजी दरकार होती है, जो पाकिस्तान के पास महदूद पैमाने पर मौजूद है।
اسی لیے حکومتیں غیر ملکی کمپنیوں کو شراکت دار بناتی رہی ہیں۔ بیرک گولڈ اور پاکستان کے درمیان موجود شراکت داری کے تحت منصوبوں کو دوبارہ فعال کیا گیا اور اسے پاکستان کی معیشت کے لیے ایک تاریخی موقع قرار دیا گیا۔ اندازے یہ بھی ہیں کہ ریکوٹیک جیسے منصوبے آنے والے اشروں میں پاکستان کے لیے اربوں ڈالر کی آمدن پیدا کر سکتے ہیں، جبکہ ہزاروں نوکریاں اور برآمدی مواقع بھی پیدا ہوں گے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس دولت کا فائدہ واقعی عوام تک پہنچے گا، یا یہ صرف رپورٹس، پریس کانفرنسوں اور طاقتور حلقوں کے درمیان محدود ہو کر رہ جائے گا؟ پاکستان کی تاریخ بتاتی ہے کہ صرف وسائل کسی ملک کو امیر نہیں بناتے، بلکہ ادارے، شفافیت، ٹیکنالوجی اور پالیسی اس دولت کو قوم کے لیے فائدہ مند بناتے ہیں۔ افریقہ اور لاطینی امریکہ کے کئی ممالک بھی معدنیات سے مالا مال ہیں، لیکن وہاں کے عوام آج بھی غربت کا شکار ہیں، کیونکہ وسائل پر قبضہ چند طاقتور طبقات کے ہاتھ میں رہا۔ پاکستان کو بھی یہی خطرہ درپیش ہے کہ اگر معدنیات کی دولت شفاف نظام کے بغیر نکالی گئی تو فائدہ محدود طبقوں تک رہ جائے گا، جبکہ عوام کو صرف وعدے ملیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ اب ملک میں یہ بحث تیز ہو رہی ہے کہ صرف خام معدنیات نکالنا کافی نہیں، بلکہ پاکستان کو اپنی ریفائننگ انڈسٹری، دھاتوں کی پروسیسنگ، جدید ٹیکنالوجی اور مقامی انجینئرنگ سیکٹر کو بھی مضبوط کرنا ہوگا تاکہ اصل ویلیو ایڈیشن ملک کے اندر ہو۔ اگر پاکستان ایسا کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے تو نہ صرف اربوں ڈالر کی بچت ہو سکتی ہے، بلکہ لاکھوں نوجوانوں کے لیے روزگار بھی پیدا ہوگا۔ لیکن اگر ماضی کی طرح فیصلے بند کمروں میں ہوتے رہے، معاہدوں کی تفصیلات عوام سے چھپتی رہیں اور وسائل پر چند طاقتور حلقوں کا کنٹرول قائم رہا، تو پھر شاید یہ سونا بھی عام پاکستانی کی قسمت نہ بدل سکے۔ آج بھی بلوچستان کے کئی علاقوں میں غربت، پانی کی کمی، بے روزگاری اور بنیادی سہولیات کا فقدان موجود ہے، اور یہی وہ حقیقت ہے جو عام عوام کو سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ آخر اتنے وسائل کے باوجود ترقی کیوں نہیں آئی۔ پاکستان کے پاس صرف ریکوٹیک ہی نہیں بلکہ تھار کا کوئلہ، گلگت بلتستان کی معدنیات، خیبر پختونخوا کے قیمتی پتھر اور دریائے سندھ کے کناروں پر موجود سونے کے ذرات بھی ایک بڑی معاشی طاقت بن سکتے ہیں۔ لیکن یہ تبھی ممکن ہے جب ملک میں ایسی قیادت اور ایسا نظام ہو جو وسائل کو صرف نکالنے کے لیے نہیں بلکہ قوم کی تقدیر بدلنے کے لیے استعمال کرے۔ آج دنیا تانبے اور نایاب معدنیات کی نئی دوڑ میں داخل ہو چکی ہے، کیونکہ الیکٹرک گاڑیاں، بیٹریاں، سولر انڈسٹری اور جدید ٹیکنالوجی انہی دھاتوں پر چل رہی ہے۔ یعنی پاکستان کے پاس صرف سونا نہیں بلکہ مستقبل کی عالمی معیشت کا ایک اہم خزانہ بھی موجود ہے۔ سوال اب بھی وہی ہے، کیا پاکستان اپنے وسائل پر خود مختار کنٹرول قائم کر پائے گا؟ کیا عوام کو ان ذخائر کا حقیقی فائدہ ملے گا، یا پھر یہ خزانے ہمیشہ طاقتور ملکوں، بڑی کمپنیوں اور اندرونی مفادات کے درمیان تقسیم ہوتے رہیں گے؟ کیونکہ تاریخ گواہ ہے کہ قومیں صرف خزانے سے نہیں بلکہ دیانتدار نظام، مضبوط اداروں اور قومی مفادات پر مبنی فیصلوں سے ترقی کرتی ہیں۔ اور اگر پاکستان نے اس بار اپنے وسائل کو صحیح سمت میں استعمال کر لیا تو شاید آنے والی نسلیں یہ نہ کہیں کہ ہمارے قدموں تلے سونا دفن تھا، مگر ہم خود غربت میں زندہ رہے۔ دوستو، امید ہے میری آج کی ویڈیو نے آپ پر بہت کچھ واضح کر دیا ہوگا جو آج تک آپ سے پوشیدہ رہا۔ میں ہوں آصف کشکوری اور آپ دیکھ رہے ہیں زمین کی بات۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ بہت شکریہ، سلامت رہیں، اللہ حافظ۔